ये हमेशा से लड़ाई चलती आ रही, लेकिन कब तक पाकिस्तान इस भारत का मकरू और गंदा चेहरा दुनिया के सामने लाता रहेगा और भारत अपने गंदे अजाइम और गंदी हरकतों से बाज नहीं आएगा। भारत के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का तसलसल अभी तक बरकरार है। अपने ऊंचे हथकंडों से बाज आने वाला ये भारत नहीं, ये तो भारत ऐसा मुल्क है जो अपने ही लोगों का भी सगा नहीं, इसने क्या किसी और मुल्क का सगा बनना है। पाकिस्तान पर इल्जाम तराशी भारत की पुरानी रवायत है जो हाइब्रिड वॉर का हिस्सा है। हमेशा से इल्जाम तराशी करता है, खुद ही हमले करवाता है, खुद ही अपने लोगों को मरवाता है, खुद ही अपने अफवाज के लोगों को मरवाता है और फिर कहता है पाकिस्तान से कबूतर आया था और पाकिस्तान से कबूतर आके भारत में तबाही फैलाई। अब मैं आपको बताऊंगी कि भारत कब से पाकिस्तान को बदनाम करने में लगा हुआ है, लेकिन अभी तक कामयाब नहीं हो सका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं ज़ुलेखा नासिर और आप देख रहे हैं ह्यूमंस ऑफ पाकिस्तान। आज जो टॉपिक मैं आपके सामने लाने लगी हूँ, ये हमेशा से लड़ाई चलती आ रही है, लेकिन कब तक, आखिर कब तक पाकिस्तान इस भारत का मकरू और गंदा चेहरा दुनिया के सामने लाता रहेगा और भारत अपने गंदे अजाइम और गंदी हरकतों से बाज नहीं आएगा। इसको शायद ये नहीं पता या शायद ये भूल जाता है। वैसे भूलने वाली चीज़ तो नहीं है, हमेशा याद रखने वाली चीज़ है कि अफवाज पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस हमेशा तुम्हारा ये गंदा चेहरा, ये मकरू चेहरा दुनिया के सामने लाती रहेगी और तुम अपने गंदे कामों से बाज नहीं आओगे। लेकिन कोई बात नहीं, अफवाज पाकिस्तान है ना, तुम्हें तो कहीं मुंह दिखाने के लायक नहीं छोड़ेगी, बाज आ जाओ। अब बात करते हैं पहलगाम हमले की। भारत के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का तसलसल अभी तक बरकरार है। अपने ऊंचे हथकंडों से बाज आने वाला ये भारत नहीं है, ये तो भारत ऐसा मुल्क है जो अपने ही लोगों का भी सगा नहीं है, इसने क्या किसी और मुल्क का सगा बनना है। पाकिस्तान पर इल्जाम तराशी भारत की पुरानी रवायत है जो हाइब्रिड वॉर का हिस्सा है। हमेशा से इल्जाम तराशी करता है, खुद ही हमले करवाता है, खुद ही अपने लोगों को मरवाता है, खुद ही अपने अफवाज के लोगों को मरवाता है और फिर कहता है पाकिस्तान से कबूतर आया था और पाकिस्तान से कबूतर आके भारत में तबाही फैला गया। बचपना छोड़ दो और बड़े हो जाओ। अब यहां पर बात करें तो वो भारत का हमेशा से ये एजेंडा रहा है कि पाकिस्तान को बदनाम करना है। अगर इतना ज्यादा आप टाइम अपने भारत को दे दें और ये देख लें कि वहां पे लोगों के लिए शौचालय बनाने हैं, लोगों के पास शौचालय नहीं है और आप आए पाकिस्तान को बदनाम करने, नहीं होने देंगे। आपका ये जो बदनाम करने वाला एजेंडा है पाकिस्तान का, इसमें हमेशा से आपने पाकिस्तान को नीचा दिखाने की कोशिश की है, लेकिन अफवाज पाकिस्तान ने कभी भी आपको कामयाब नहीं होने दिया। अवाम की तवज्जो हटाकर इंतखाबात चोरी करना भारत का पुराना वतीरा है और ये वतीरा सारी दुनिया को पता है। इसलिए पहलगाम की तरह भारत के फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की दास्तान भी बड़ी तवील है। अब मैं आपको बताऊंगी कि भारत कब से पाकिस्तान को बदनाम करने में लगा हुआ है, लेकिन अभी तक कामयाब नहीं हो सका। दास्तान कुछ यूं है कि 2007 में समझौता एक्सप्रेस सानिया में 68 अफराद की हलाकत हुई और इस चीज का इल्जाम भी पाकिस्तान पर डाल दिया गया। समझौता एक्सप्रेस की तहकीकात में मेजर रमेश समेत इंतहा पसंदों का किरदार भी सामने आ गया। मुंह पे थप्पड़, पहला थप्पड़। 2008 में मुंबई हमले पाकिस्तान को आलमी सतह पर बदनाम करने के लिए इस्तेमाल किए गए, लेकिन उसके बाद 2013 में साबिक सीबीआई ऑफिसर सतेश वर्मा ने इंकशाफ किया कि मुंबई हमले भारत हुकूमत ने खुद कराए थे। मुंबई हमलों का मकसद इंसदादे दहशत गर्दी के सख्त कवानीन पास करवाना था, जो कि हम नहीं कह रहे, साबिक जो सीबीआई ऑफिसर हैं वो कह रहे हैं। दूसरा थप्पड़। इसके बाद 31 अप्रैल 2018 को केरला में सयाहों पर हमला कराया गया। तहकीकात में सामने आया कि हमला मध्य प्रदेश और राजस्थान के इंतखाबात से कबल सियासी मकासद का हसूल था। तीसरा थप्पड़। इसके बाद 2019 में पुलवामा के हमलों में 40 भारतीय फौजी हलाक हुए।
آپ تو اپنے بھارتی فوجیوں کے بھی سگے نہیں ہیں. آپ تو اپنے ہاتھوں سے اپنے بھارتی فوجی جو آپ کے ساتھ سنسیئر ہیں, آپ کی سیکیورٹی کے لیے تعینات رہتے ہیں, آپ تو ان کو بھی نہیں بخشتے. آپ نے کیا کسی کے اوپر الزام لگانا ہے؟ آپ تو اپنے ملک کے ساتھ سنسیئر نہیں ہیں. پلوامہ حملے کا الزام بھی مودی سرکار نے بغیر ثبوت فوراً پاکستان پہ لگا دیا. مودی صاحب اپنا تھوڑا سا دماغ استعمال کر لیا کریں, مت جلد بازی کیا کریں. آپ کو نہیں پتا آپ سے بڑے ماسٹر مائنڈ پاکستان میں بیٹھے ہیں, آپ بچے ہیں. سابق گورنر نے پلوامہ حملے سازش کا پردہ چاک کر کے مودی سرکار کو بے نقاب کر دیا. چوتھا تھپڑ. اس کے بعد 2023 میں رجواڑی میں 5 بھارتی فوجیوں کی ہلاکت کا ملبہ بھی پاکستان پر ڈالا گیا. رجواڑی میں حملہ بی جے پی کے اینٹی پاکستان مسلمان بیانیے کو مزید جواز دینے کی سازش تھی. دوبارہ سے 5واں تھپڑ. پہلگام میں 22 اپریل کو ہونے والا حملہ بھی فالس فلیگ آپریشن کا تسلسل ہے. یہ حملہ عین اس وقت کیا گیا جب امریکی نائب صدر دورہ بھارت پر تھے. اب یہاں پر جو ان کا ذہن ہے نا, وہ کس طرح شیطانی طور پر چلتا ہے کہ آپ نے حملہ آپ کے ملک میں ہوا اور الزام آپ پاکستان پر ڈال رہے ہیں. اس حملے کا بھی مقصد پاکستان کو عالمی سطح پر دہشت گردی سے جوڑ کر بدنام کرنا تھا. دفاعی ماہرین کے مطابق مقبوضہ کشمیر میں سیکیورٹی کے لیے 7 لاکھ بھارتی فوجی تعینات ہیں. اف, اتنا ڈر, اتنا خوف. یہ تناسب ہر 7 شہریوں پر ایک سپاہی کا بنتا ہے. اس کے باوجود, اتنی سخت سیکیورٹی حصار کے باوجود حملہ آخر کیسے ہو جاتا ہے؟ کوئی بات نہیں, میں بتاتی ہوں. پھر کبوتر پاکستان سے آیا ہوگا اور آ کے یہاں پہ آپ کے اوپر حملہ کر کے چلا گیا ہوگا. آپ کے بچکانہ حرکتیں کبھی نہیں ختم ہوں گی. یہ حملے بھارت کی خود ساختہ ہیں تاکہ پاکستان مخالف بیانیہ تشکیل دیا جائے, اور بھارت کے ایک ہی طرز پر فالس فلیگ آپریشن مکمل طور پر بے نقاب ہو چکے ہیں. باز آ جائیں, ختم ہو گیا آپ کا قصہ. آپ اب پاکستان کا پیچھا چھوڑ دیں, اپنے ملک میں شچالے بنا لیں. اپنے ملک میں ترقی اگر آپ کی ہو رہی ہے تھوڑی سی, تو اس کا بالکل یہ مقصد نہیں ہے کہ آپ بالکل فارغ البال ہو کر پاکستان کے اوپر غلط الزامات لگانا شروع ہو جائے, اور آپ کے کچھ لوگ جو کہ منہ پھاڑ پھاڑ کے باتیں کرتے ہیں وہ پاکستان کے اوپر غلط الزامات لگانا شروع کر دیں. اگر آپ کے پاس تھوڑا سا دماغ ہے تو اپنے دماغ چلائیں, اور صحیح سے اگر آپ نے کچھ کرنا ہی ہے تو کوئی اسٹریٹجی بنائے نا. لیکن آپ کے پاس دماغ کہاں سے آئے؟ دماغ کی تو کمی ہے آپ کے پاس, کیونکہ آپ کے پاس تو آپ کے اوپر جو مسلط ہے وہ چائے والا ہے, اور چائے والے کی اتنی اوقات نہیں ہے کہ وہ ایک ملک کو چلا سکے. پہلے اس کو چینج کریں, کوئی اپنا عقل مند, اچھے ذہن والا, سوبر بندہ لے کر آئیں تاکہ وہ آپ کا ملک چلائے. آپ ہار چکے ہیں, آپ جتنا مرضی پروپیگنڈا کر لیں. ہماری جو آرمی ہے, ہماری جو افواج پاکستان ہے, وہ آپ کے پروپیگنڈے کو دنیا بھر کے سامنے بے نقاب کرتی رہے گی, اور آپ ایسے ہی منہ کی کھاتے رہیں گے. چلیے کوئی بات نہیں, خوش رہیں, آباد رہیں. اسی کے ساتھ زلیخا ناظر کو دیجیے اجازت. ایک نئے پروگرام کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی. اللہ حافظ.